बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं SBN न्यूज़ और मैं हूं सबान कुरैशी। प्रोग्राम सवाल तो होगा में खुशामदीद। नाज़रीन, जिस तरीके से इस वक्त पाकिस्तान के पॉलिटिकल मंजरनामा के हवाले से आप यकीनी तौर पर वाकिफ़ हैं, पिछले 4-5 रोज़ से मुल्क में ख़ासा हंगामा नज़र आया। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान को जिस वक्त अहाता अदालत इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, बल्कि कस्टडी हाई कोर्ट के अंदर से जब उनको गिरफ़्तार किया गया, तो उसके बाद मुल्क के अंदर वसी पैमाने पर एहतजाज नज़र आया। काफ़ी हंगामे हुए, तोड़ फोड़ हुई, जलाओ घेराव किया गया और एक दफ़ा तो ये लगना शुरू हो गया था कि शायद मुल्क में खाना जंगी की कैफियत कहीं पैदा ना हो जाए। जो सलामती, जो सिक्योरिटी के हमारे इदारे हैं, उनके साथ आवाम की हाथापाई की फुटेजेस और वीडियोस भी मंजर पर आना शुरू हो गई। और लाहौर के अंदर एक बहुत बड़े आर्मी ऑफिसर की, जिसको कोर कमांडर कहा जाता है, उनके घर पर भी नजर आतिश किया गया। इसके अलावा दर्जनों अमवात की खबरें भी आई, जबकि सैकड़ों की तादाद में कारकुनान के इसी तरीके से सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से भी अमवात और ज़ख्मियों का ख़बरों का सिलसिला हमारे सामने आता रहा। उसके बाद फिर हमने देखा कि इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट में अपनी जो गिरफ्तारी थी, जो नैब में अलकादिर ट्रस्ट केस में उनको गिरफ्तार किया गया था, उसके खिलाफ अपील दायर की और फिर वहाँ से ज़मानतों का एक सिलसिला शुरू हुआ और फिर एक के बाद एक केस में उनको ज़मानत मिलती गई। और यहाँ तक कि हाई कोर्ट ने उनको जितने भी उन पर मुकदमात 9 मई के बाद वाले और उससे पहले जो लाहौर में दहशतगर्दी के मुकदमात थे, तमाम में ज़मानत दी और पुलिस को हर सूरत गिरफ्तारी से मना किया गया। नैब को भी कहा गया कि आप उनको 2 हफ्ते तक इस अलकादिर ट्रस्ट केस में हिरासा नहीं करेंगे। अब यहाँ पर 2 चीज़ें अहम समझी जा रही हैं। एक तो ये है कि क्या इस तरीके से, जिस तरीके से जत्थाबंदी की गई, ग्रोह बनाकर रियासत पर अटैक किया गया, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से तो कैटेगोरिकली इस चीज़ का डिनाइल सामने आया कि ये जो जितनी भी तखरीबकारी या बदअमनी की लहर चली है पिछले 2 दिन में, इससे तहरीक इंसाफ का बिल्कुल ताल्लुक़ नहीं है। यकीनी तौर पर इमरान खान की गिरफ्तारी पर लोग हाइपर होकर निकले ज़रूर थे, लेकिन हमने पुरअमन एहतजाज की कॉल दे रखी थी। हमारा हरगिज़ मकसद जो था वो ये तशद्दुद या जलाओ घेराव नहीं था। ताहम इसी असनाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लाहौर के कुछ सीनियर रहनुमाओं की ऑडियो लीक्स मंजर आम पर आई हैं, जिनसे ये साबित हो रहा था और वाज़े नज़र आ रहा था कि वो ये जलाओ घेराव के अहकाम ना सिर्फ दे रहे थे बल्कि उस कैंपेन को खुद लीड भी कर रहे थे। अब हुकूमत की जानिब से आज ही ताज़ा तरीन डिवेलपमेंट हुई है। जो निगरान हुकूमत है पंजाब में, उन्होंने JIT बनाने का फ़ैसला किया है और इंसदाद दहशतगर्दी कोड के तहत उन तमाम अफराद पर जो मुलव्विस हैं इन तमाम वाक़यात में, उनके खिलाफ मुकदमात को आगे परस्यू करने के लिए अब हतमी तौर पर JIT बनाने का फ़ैसला कर लिया गया है। दूसरी तरफ इमरान खान साहब अपनी ज़मानत लेने के बाद लाहौर ज़मान पार्क रात पहुँच चुके थे। आज उनकी जानिब से कौम से खिताब का ऐलान भी किया गया था, जो कि प्रोग्राम के नशर होने के दौरान या किसी भी वक्त आपकी समातों तक पहुँच जाएगा। अब सबसे अहम तरीन सवाल ये है कि पिछले 3-4 दिन में जो कुछ हुआ, जो हंगामा आराई हुई, उसकी ज़िम्मेदारी किस पर डाली जाएगी? क्या इमरान खान को गिरफ़्तार करना कानूनी तौर पर दुरुस्त था? इसी तरीके से मुल्क में एमरजेंसी लगाने के ऑप्शन ज़ेर गौर हैं। इलेक्शन को डिले करने के लिए, असम्बलियों की मुद्दत आगे ले जाने के लिए भी बहस शुरू हो चुकी है। JUI मौलाना फजलुर रहमान, जो कि PDM के भी सरबराह हैं, उनकी जानिब से एक धुआंधार कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी, जिसमें ये बात उन्होंने कही कि हम सुप्रीम कोर्ट के जो जजेज हैं उनके रवैये के ख़िलाफ़ सोमवार को भरपूर हड़ताल करेंगे, धरना देंगे सुप्रीम कोर्ट के बाहर। और लेटेस्ट न्यूज़ के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से जो उनके नजर हुसैन बुखारी सीनियर रहनुमा है, उन्होंने भी कन्फर्म किया कि हम भी JUI को इस एहतजाज के अंदर, इस धरने के अंदर ज्वाइन करेंगे। तो इन्हीं तमाम चीज़ों पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डस्का के सीनियर रहनुमा हैं, एक्स सीनियर नायब सदर हैं PTI यूथ विंग के चौधरी सज्जाद बरियार साहब, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर लॉयर भी हैं, वाइस प्रेसिडेंट हैं पंजाब से लॉयर विंग के, और शोरकोट से उम्मीदवार बराए सूबाई असम्बली भी हैं जनाब मलिक आसिफ याकूब साहब। मैं अपने दोनों मेहमानों को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। चौधरी सज्जाद बरियार साहब, पहले आपकी तरफ आऊँगा। पिछले 3-4 दिन में जो कुछ होता रहा, क्या कहेंगे उस पर? सर देखें, पहली बात तो ये है कि पाक अफवाज जो है, हम उसकी दिल से कदर करते हैं और इज्जत की निगाह से देखते हैं। पाक फौज हमारे माथे का झूमर है। बात सिर्फ ये है कि पाक फौज को सियासत से दूर रहना चाहिए।
کیونکہ پاک اتفاق ہوتا ہے. ریاض صاحب آپ کی لائن میں شاید ایشو ہے, ایک بات تھوڑا سا جی کنٹینیو کریں. دوسری بات یہ کہ جیسے عمران خان صاحب کو ہائی کورٹ کے ہاتھوں سے گرفتار کیا گیا, وہ گرفتاری تو نہیں, ہم اغوا کہہ سکتے ہیں, اغوا کیا گیا. وہ اپنی بیل لینے کے لیے عدالت گئے تھے. جب کوئی بھی انسان عدالت جا تو انہوں نے ادھر ان کو گرفتار کر لیا. جب کوئی بھی لیڈر گرفتار ہوگا تو ظاہری بات ہے ہر انسان کے اپنے لیڈر کے ساتھ جذبات جڑے ہوتے ہیں. ایسی صورتحال تو پیدا ہونی تھی, وہ تو پی ڈی ایم کو بھی پتا تھا کہ ایسی صورتحال پیدا ہوگی. تو عمران خان کی گرفتاری کے بعد جو عوام کا باہر آنا ہے وہ عمران خان کی محبت کہہ لیں, پیار کہہ لیں, یا پھر پی ڈی ایم پہ غصہ کہہ لیں, عوام کا باہر آنا. لیکن ایک بات آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ فوج کے خلاف ہماری اطلاع کے مطابق ہمارے لوگ نہیں تھے جنہوں نے فوج کے خلاف بولا یا ادارے کے خلاف کوئی بھی ایسی بات کی ہو, وہ ہمارے لوگ نہیں تھے. اس میں بھی کوئی نہ کوئی انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ کو حقیقت کا پتہ چل جائے گا کہ وہ لوگ کون تھے. ٹھیک ہے چلیں. ملک آصف صاحب, بریار صاحب نے تو کہا کہ وہ ہمارے لوگ نہیں تھے, آپ لوگ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ وہ شناخت کر دیے گئے ہیں, ان کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے. سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا پچھلے 4 روز میں ملک میں جو کچھ ہوتا رہا, حکومت کی رٹ کیوں نظر نہیں آئی؟ حکومتی ادارے کہاں تھے؟ کیا جان بوجھ کر انہوں نے اس واقعے کو زیادہ بڑھاؤ چڑھاؤ کے لیے خاموشی اختیار کی, یا اس کے پیچھے کوئی اور حکمت عملی تھی؟ تھینک یو سبحان بھائی. میرے پیارے بھائی نے اپنی باتیں بتا دی. میں اختلاف اگر ہے بھی صحیح تو ڈبیٹ کی حد تک ہے ان کے ساتھ. بات یہ کہ آپ نے یہ پوچھا کہ یہ جو 2 سے 3 دن اس ملک کے ساتھ ہوتا رہا ہے یہ کیا تھا. آپ یہ دیکھیں کہ قبل ازیں بھی سیاسی لیڈران ملک کی ہسٹری میں ہمیشہ گرفتار ہوتے رہے ہیں, اور اس کا سب سے زیادہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیڈران جو ہیں وہ اس ملک میں بعد میں عدالتوں نے بھی ایڈمٹ کیا, بعد میں اسٹیبلشمنٹ نے بھی ایڈمٹ کیا کہ ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیڈران اور کارکنان کے ساتھ ہم نے زیادتی کی. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی نے کبھی بھی کسی بھی سرکاری املاک کو نقصان نہیں پہنچایا. پاکستان پیپلز پارٹی کے جتھوں نے کبھی بھی کسی سرکاری عمارت پہ حملہ نہیں کیا. پاکستان پیپلز پارٹی کے ورکرز نے کبھی بھی جی ایچ کیو پہ حملہ نہیں کیا, کبھی بھی کور کمانڈر ہاؤس پہ حملہ نہیں کیا, کبھی بھی پاکستان پیپلز پارٹی نے آپ یہ بریار صاحب آپ سر اگر مجھے بولنے دیں گے تو زیادہ اچھا ہوگا, بولیے گا بریار صاحب, انہیں ادروائز پھر جو ہے وہ بدمزگی پیدا ہو جائے گی. بریار صاحب آپ انہیں بولنے دیں اپنے موقع پر. جی آپ کنٹینیو کریں, ملک آصف صاحب کنٹینیو کریں. جی, پاکستان پیپلز پارٹی نے شہید ذوالفقار علی بھٹو کا جوڈیشل مرڈر اٹھایا, شہادت اٹھائی. پاکستان پیپلز پارٹی نے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہید ہوئی ان کو اٹھایا, اور اس درد مندانہ انداز میں بھی جناب آصف علی زرداری نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا. میں کہتا ہوں اس بات کو 1 منٹ کے لیے آپ چھوڑ دیں کہ اس عمران خان صاحب کی گرفتاری جو ہے وہ گرفتاری تھی یا اغوا تھا یا قانونی تھی یا غیر قانونی تھی. کیا عدالتوں پہ ان کو اعتماد نہیں تھا جن عدالتوں کا آج یہ نعرہ لگا رہے ہیں؟ کیا ان کو اس چیز کا نہیں پتا تھا کہ عدالت میں جب یہ معاملات جائیں گے تو ہم وہاں سے جو ہے وہ باعزت بری ہو جائیں گے یا ہمیں ضمانتیں مل جائیں گی؟ تو یہ کیا ہی اچھا ہوتا کہ یہ عدالتی فیصلوں کا احترام کر لیتے, بجائے جی ایچ کیو اور جو ہے وہ دوسری سرکاری عمارات جو ہیں کور کمانڈر ہاؤس, ریڈیو پاکستان جو ہے وہ ان پر حملہ کرنے سے
इमरान खान साहब रिहा हो जाने थे या अदालतों से रिलीफ लेने के लिए। मलिक साहब, आपका ये पॉइंट बिल्कुल ठीक है, हम इसको एडमिट कर चुके हैं, लेकिन सवाल ये है कि हुकूमती रिट क्यों नज़र नहीं आई? क्या ये जानबूझकर ये हाथ पीछे बांध कर वेट किया गया कि जितना ज़्यादा तबाही मच सकती है उतना इसको हाईलाइट करके कैश करवाया जाएगा, या क्या हिकमत अमली थी? समझ नहीं आई, ज़रा वजाहत करें ना। 3-4 दिन क्यों हुकूमत की रिट नज़र नहीं आई? सुभान भाई, हाँ सुभान भाई, ये बड़ी प्यारी बात की है आपने कि स्टेट जो है इस दौरान अपनी जिम्मेदारी निभाने में नाकाम रही। उसकी रीजन ये थी कि आप ये देखें, आप थोड़ा सा बैक पे चले जाएं, ये मामला कब से स्टार्ट होते हैं? 2014 से। 2014 में खान साहब और तैर और कादरी साहब ने मिलके जो है वो पाकिस्तान टेलीविजन में भी घुसे और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की दीवारों पर कपड़े भी लटकते रहे और वहां पे कब्रें भी जो है वो खोदी गई और कफन भी बनते रहे। उस वक्त से लेके वो वक्त था 2014 का, उस वक्त ही माइंडसेट साफ नजर आ गया था कि ये करने क्या जा रहे हैं, इनके मामलात क्या हैं। फिर आप आगे आ जाएं 2016 में, 17 में, और फिर खान साहब की जितनी भी तकारीर हैं वो आप उठाकर देख लें। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मेन स्ट्रीम लीडरशिप है, जैसा कि आपने अपने इंट्रो में भी बताया, यास्मीन राशिद साहबा, मियां असलम साहब, शाह मोहम्मद कुरैशी साहब, फवाद चौधरी साहब और बाकी जो दीगर लीडर हैं इनकी मेन स्ट्रीम लीडरशिप में, उन लोगों के आप जो है वो बयानात, उनकी तकारीर उठाकर देख लें। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं उन्होंने हमेशा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को इस बात पे उकसाया और हम ये सुनते रहे कि ये जनाब श्रीलंका बनने जा रहा है और ये फलां बनेगा और जो है रेड लाइन है और ये हो जाएगा और वो हो जाएगा। खान साहब खुद कहते रहे कि मैं जो है वो ज्यादा खतरनाक हो जाऊंगा। ये सारी एक प्लानिंग बन चुकी थी इनकी और इस वजह से ये सारी चीजें आ गई। अब आपने ये कहा कि इस वक्त रियासती जो इदारे थे उन्होंने इनको क्यों ना रोका, तो रियासती इदारों ने ये जो सारे मामला चल रहे थे इसको तरीके से हैंडल करने के लिए जो है वो इनको उस हिसाब से हैंडल करने के लिए इनके साथ नेगोशिएशन भी करते रहे, इनको समझाते भी रहे, ठीक है, कि आप भाई अगर आप लोगों का मामला पीडीएम के साथ है, आप लोगों का मामला हुकूमत के साथ है, आपको इख्तलाफ पार्लियामेंट पे है, तो आप लोगों ने जाके जीएचक्यू क्यों तोड़ा? अभी मेरे प्यारे भाई ने एक बात की है कि हमें पाकिस्तान फौज से मोहब्बत है और हमने सिर्फ एक आखिरी बात कर रहा हूं, जीएचक्यू पे क्यों जाके हमला किया? क्या लाहौर में उसमें कोर कमांडर हाउस पे जाते हुए क्या रास्ते में कितनी इमारत मौजूद थी, उनमें किसी को इन्होंने नहीं छेड़ा, सीधा जाके कोर कमांडर हाउस पे हमला किया और उसकी इंस्ट्रक्शन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया सेल का जो व्हाट्सएप है उस पे आती रही। तो ये एक सारी प्लानिंग थी जो उन्होंने पाकिस्तान के साथ, रियासत पाकिस्तान के साथ जुल्म किया है। तो हम लोग जो है हुकूमत वक्त से भी और दीगर जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनको ये कहते हैं कि जिन लोगों ने ये जुल्म किया है उनको जो है वो उनको सजा मिलनी चाहिए, कानून के मुताबिक मिलनी चाहिए। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इससे ला तलकी करती है, वो कहते हैं कि हमारे ये बंदे नहीं थे, तो कर दे मेंबरशिप उनकी खत्म, यास्मीन राशिद साहबा की, शाह मोहम्मद कुरैशी साहब की और बाकी जो दीगर लीडरान हैं उनकी मेंबरशिप खत्म कर दे और कौन से माफी मांगे। मलिक साहब, इस हवाले से तो पंजाब की निगरान हुकूमत ने बड़ा अच्छा फैसला किया है कि JIT बनाई जाएगी, उसके अंदर तमाम जो शवाहिद हैं, जो वीडियोज़ हैं, ऑडियोज़ हैं, जिस तरफ आप इशारा करें सोशल मीडिया व्हाट्सएप अकाउंट्स का, वो तमाम ज़ाहिर है कि आप भी उसमें पेश होंगे एज ए हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी पेश होगी और जो अफराद उसमें शरीक थे जिनकी शनाख्त कर ली गई वो भी पेश होंगे, सिक्योरिटी इदारे भी होंगे। तो अगर डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा पर या मियां असलम इकबाल पर या दीगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जिन लीडरान का आप नाम ले रहे हैं, अगर वहाँ पर JIT उनको कसूरवार कहती है तो फिर यकीनी तौर पर तहरीक इंसाफ को ये सोचना होगा कि क्या वो उनकी मेंबरशिप को मुस्तरद करेंगे, कैंसिल करेंगे और उनको सख्त सजा दिलवाने में किरदार अदा करेंगे या नहीं करेंगे। आने वाले दिनों में हम देख लेंगे। तो सज्जाद रियाज साहब, आपकी तरफ आऊँगा। बहुत अच्छा पॉइंट उठाया मलिक आसिफ याकूब साहब ने कि जब अदालतों से रिलीफ भी मिल रहा, इंसाफ भी मिल रहा, आपका एतमाद भी बहाल है, हर केस में ज़मानत भी मिल रही है, तो क्या ज़रूरत थी 2 दिन मुल्क में हंगामा करने की? उसी केस को अगले दिन सुबह सुप्रीम कोर्ट में
چیلنج کر دیا جاتا, وہاں سے ریلیف مل جاتا تو اتنا کچھ نہ ہوتا. کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ اس سوال کا بہت شکریہ. یہی بات میں کرنے جا رہا تھا کہ ملک صاحب کہہ رہے ہیں کہ کیا ضرورت تھی. کیا ہم نے تو کچھ نہیں, ہم تو عدالت جا رہے تھے, ہم نے تو سرنڈر کر دیا تھا, ہم تو عدالت گئے ہوئے تھے. یہ جو تماشا لگا ہے 2-3 دن, جو یہ لکی رانی سرکس والا ماحول بنا ہوا تھا, انٹرنیٹ بند ہوا تھا, لوگوں کا روزگار جو ہے وہ نہیں تھا چل رہا. ملک صاحب کو یہ پتا ہے کہ انٹرنیٹ بند ہونے کی وجہ سے کتنے لوگوں کا روزگار جو ہے وہ ڈسٹرب ہوا ہے. پہلی بات تو یہ. دوسری بات یہ کہ ہم تو عدالت گئے تھے, یہ عدالتوں پہ ان کو اعتماد نہیں ہے, ہم کو تو اعتماد ہے الحمدللہ. ہم تو ہر ادارے کو اچھی نگاہ سے دیکھتے ہیں. ہم تو عدالت گئے ہوئے تھے, انہوں نے ادھر سے اغوا کیا. اس کی وجہ سے ملک میں جو ہے یہ اب دیکھ لیں کہ یہ دہشت گردی کے ایف آئی آر دے رہے ہیں, کسی کے اوپر کوئی ایف آئی آر دے رہے ہیں, کسی کے اوپر کوئی ایف آئی آر دے رہے ہیں. یہ سب کرنے کا مقصد صرف اور صرف, اور ایک بات اور, انہوں نے بولا کہ آپ ان کی رکنیت معطل کر دیں. جب پی ڈی ایم یا پیپلز پارٹی, مسلم لیگ نون وغیرہ وغیرہ جب یہ مظاہرے کرتے تھے تو انہوں نے کتنے لوگوں کی ممبرشپ جو ہے وہ ختم کی تھی؟ وہ کی آج تک کوئی نہیں کی. آگے چلیں کہ یہ سب کرنے کی وجہ کیا ہے؟ عمران خان صاحب کو سائڈ پہ لگانے کی, جیل میں ڈالنے کی آخرکار وجہ کیا ہے؟ ان کو صرف ایک ہی مسئلہ ہے. اس ٹائم پاکستان کا پاپولر لیڈر بن چکا ہے عمران خان. سروے کے مطابق پاکستان کا سب سے مضبوط ترین اور چاہنے والا لیڈر بن چکا ہے عمران خان. دیکھیں, ان کو پتا ہے کہ ہم نے اگر الیکشن کروائے, پہلی بات تو یہ کہ یہ کہتے ہیں نا ہم تو عدلیہ کا ہر فیصلہ مانتے ہیں اور ماننے کے لیے تیار بھی ہیں. اسی پاک عدلیہ نے 2-3 بار الیکشن کی ڈیٹ دی ہے. کیا انہوں نے عمل کیا؟ یہ تو کھلم کھلا سمجھ لیں کہ اپنے آپ کو سارے ادارے سے اوپر سمجھ رہے ہیں نا. انہوں نے, عدالت نے بولا 14 مئی کو الیکشن کروائیں, انہوں نے کروا رہے ہیں, یہ نظر آ رہے ہیں آپ کو کرواتے ہوئے. اصل مقصد ان کا یہ ہے کہ الیکشن سے بھاگنا, کہ ان کو پتا ہے کہ اگر ہم الیکشن میں چلے گئے تو ہمیں تو 100 میں سے 2 سیٹیں بھی نہیں ملیں گی. ٹھیک ہے, اس وجہ سے یہ نہ تو کوئی عدالت کا حکم مارے. آج ماشاءاللہ میرے بھائی ملک صاحب کو بہت تکلیف ہوئی کہ اداروں کی عمارتیں توڑی گئی. میں بھی اس چیز سے ایگری ہوں کہ وہ ہمارے ادارے ہیں, ہم ہماری حفاظت کے لیے ہیں, ہم ان کی عزت ہم پر فرض ہے اور عزت کرنی چاہیے. لیکن جب آپ کو پتا ہوگا ملک صاحب, گجرانوالہ میں جلسہ ہوا مسلم لیگ نون کا, تو ادھر میاں نواز شریف نے کیا کچھ نہیں کہا تھا کہ ہم تم سے حساب لیں گے باجوہ. ایک کا نام لیا, عدلیہ کو یہ بلیک میل کرتے رہے, آڈیو ویڈیو کا ہنر ان کے پاس ہے. یہ کیا نہیں کر رہے, صرف ایک الیکشن سے بھاگنے کے لیے. بھئی اگر آپ کے پاس اتنی مقبولیت ہے, آپ اتنے پاپولر ہیں, تو آئے نا عوام میں عمران خان کے کیا گناہ ہے؟ عمران خان کا کیا قصور ہے؟ عمران خان ایک ہی بات کہتا ہے نا. آپ کا پوائنٹ آگے, اسی پر پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. میں ملک صاحب سے الیکشن کے حوالے سے بھی پوچھتا ہوں. ملک صاحب, الیکشن پر میں بعد میں بات کروں گا. سب سے پہلے سموار کو جو جے آئی فے کے جو صدر ہیں مولانا فضل الرحمان, اور پی ڈی ایم کے بھی وہ پریزیڈنٹ ہیں, انہوں نے سپریم کورٹ کے باہر سپریم کورٹ کے رویے کے خلاف احتجاج اور دھرنے کا جو اعلان کیا ہے. خبریں یہ ہیں کہ پیپلز پارٹی بھی اس کو جوائن کرنے جا رہی ہے. سر, یہاں پر بنیادی سوال یہ ہے, آپ صرف سیاست دان نہیں بلکہ لائر بھی ہیں, قانون دان بھی ہیں, عدالتوں میں پیش بھی ہوتے رہے ہیں.
ایک دن اگر نواز شریف PMLN یا آپ لوگوں کے حکومت کے حق میں فیصلہ آتا ہے تو مٹھائیاں تقسیم ہوتی ہیں، وہی عدالتیں وہی ججز اچھے ہوتے ہیں. یہ وہی عدلیہ تھی جس نے قاسم سوری کی رولنگ کے خلاف فیصلہ دے کے عمران خان کی حکومت کو گھر بھیجا. تب مٹھائیاں تقسیم ہوئیں. تب پوری PDM نے بشمول بلاول بھٹو زرداری صاحب نے، شہباز شریف صاحب نے، فضل الرحمان نے اس وقت رات کو آ کے پریس کانفرنس کی اور بہت اس فیصلے کو خوب جو ہے وہ اچھا کہا. یہ وہ ابھی 2 دن پہلے جس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ میں 1 منٹ سوال پورا کر لوں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں جس وقت قانونی قرار دیا گیا اس وقت بھی پریس کانفرنس حکومت کی جانب سے آ کر کی گئی اور بہت خوب سراہا گیا. اگلے دن جب اسی عدالت کے بینچ نے ان کو ضمانت دی تو وہی عدالتیں بھی بری ہو گئی اور اس کے رویے کے خلاف احتجاج بھی آپ لوگ کرنے کے لیے آ رہے ہیں. تو یہ دوہرا پول فیل میں جو تضاد نظر آتا ہے، کیا وجہ ہے اس کی؟ سبحان بھائی، یہ آپ کا سوال بڑا پیارا ہے. پہلے میں میرے پیارے بھائی نے 2-3 باتیں کی، میں صرف ان کا مختصر سا جواب دے دیتا ہوں، کیونکہ سیاست میں جو ہے وہ اختلاف رائے بہت اچھی بات ہے. پاکستان پیپلز پارٹی اس کو سراہتی ہے. انہوں نے یہ بات کی کہ انٹرنیٹ جو بند کیا گیا اس سے بے روزگاری ہوئی، تو ان سے یہ پوچھنا تھا تھوڑا سا کہ کیا جو سرکاری عملہ کو نقصان پہنچا، ملک پہلے کس نہج پہ آپ لوگوں نے پہنچا دیا تھا، جس کو ہم لوگ وہ اسٹریچر سے پکڑ کے معاشی حالات کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے تھے، آپ نے دوبارہ ان کو ملکی جو املاک ہیں ان کو نقصان پہنچا کے آپ نے کیا کر دیا. دوسری بات یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اداروں کا احترام کرتے ہیں. اداروں کا احترام تو نظر آ گیا یہ کتنا کرتے ہیں. ٹھیک ہے، آج تک GHQ میں کتنی سیاسی گرفتاری ہوئی، کیا بارہا سیاسی اختلافات کے باوجود کیا TLP نے جس کو ان کی گورنمنٹ نے بھی بین کیا تھا، کیا اس نے کون سی سرکاری عمارت جو ہے وہ اس کے ساتھ ٹکراؤ کیا تھا؟ کیا یہ وہی پالیسی نہیں ہے جو طالبان والی تھی کہ ہم سرکاری اداروں کو اور GHQ کو نقصان پہنچائیں گے؟ دوسری چیز انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب پاپولر لیڈر ہیں. عمران خان صاحب اگر پاپولر لیڈر ہیں تو کیا وہ قانون سے بالا تر ہیں؟ تیسری چیز انہوں نے یہ کہا کہ عدلیہ کے فیصلوں پر جو ہے وہ عمل درآمد نہیں ہوا. عدلیہ کے فیصلے جو ہے وہ 15 تاریخ کو لگی ہوئی ہے، اس میں جو ہے وہ اگر عدلیہ کا 14 مئی والا جو فیصلہ ہے وہ اگر ویلڈ ہے تو 15 تاریخ کو اس کا بھی فیصلہ آ جائے گا. عدالت جو فیصلہ کرے گی وہ تو نہ چاہتے ہوئے بھی پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ مانا ہے. ہم نے تو وہ بھی فیصلے مانے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی نے جو کہ خود عدالت بعد میں کہتی تھی کہ ہم نے زیادتی کی ہے. معذرت آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، آپ ہی کی بات سے مجھے ایک بات یاد آ گئی. اچھا، خبریں یہ بھی چل رہی ہیں کہ پیپلز پارٹی تو اس لیے نااہل کروانا چاہتی ہے موجودہ گورنمنٹ کو، کیونکہ ایک تو یوسف رضا گیلانی صاحب والا بدلہ لینا ہے اور دوسرا یہ طے ہوا تھا کہ اگر یہ نااہل ہوتے ہیں تو اگلا وزیر اعظم پیپلز پارٹی کی جانب سے ہوگا. تصدیق کریں یا تردید کریں، خبریں یہ بھی ہیں کہ آپ لوگ جان بوجھ کر اس معاملے پر خوش ہیں کہ یہ 15 تاریخ کو عدالت سے نااہل ہو حکومت اور آپ لوگوں کو پھر دوبارہ کچھ عرصے کے لیے وزارت شپ مل جائے. تردید کریں گے یا تصدیق کریں گے؟ میں اس کی تردید کروں گا، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی اس قسم کی سازش کا حصہ نہیں بنتی. اور پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے اس نے ملک کی خاطر جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے ساتھ جو ہے وہ اس وقت ان کی گورنمنٹ کو جو ہے وہ آسرا کہہ لیں، سہارا کہہ لیں یا اتحاد کہہ لیں یا جو بھی آپ اس کو لفظ دینا چاہیں، وہ پاکستان پیپلز پارٹی ان کے ساتھ ہے ملکی معاملات کو درست کرنے کے لیے، اس ملک کو ریاست پاکستان کو بچانے کے لیے. جہاں تک آپ نے وہ آپ کا سوال بیچ میں ہی رہ گیا جو آپ نے کیا کہ جو کورٹ کے سامنے ہے، وہ دیکھیں احتجاج کے لیے ہم یہ نہیں کہتے. آپ یہ دیکھیں ہم نے تحریک انصاف کو بھی یہ نہیں کہا کہ آپ احتجاج سے پیچھے ہٹیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ جو احتجاج ہے وہ پرامن ہونا چاہیے. کیا یہ اچھا ہوتا اگر پاکستان تحریک انصاف پرامن احتجاج کرتی تو بینگ اے پولیٹیکل ورکر آج مجھے بھی خوشی ہو رہی ہوتی. اور آپ یہ دیکھیں ان سارے معاملات کے باوجود بلاول صاحب نے کل جو ہے وہ وہاں پہ بیٹھ کے یہ بات کی ہے کہ ان کو بین نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، ایمرجنسی ملک میں نافذ نہیں ہونی چاہیے بلکہ معاملات کو سلوشن نکالنا چاہیے. تو یہ آپ ہٹ کر ہی نہیں ہے، آپ طرف آئے نا. ایک تو آپ کا یہ بڑا پرابلم ہے لیڈر سے لے کے کارکن تک، آپ کا یہ بڑا پرابلم ہے کہ دوسری کی بات نہیں سنتے ہو آپ لوگ. آپ مجھے اپنی بات کرنے دیں. میں آپ کی بات میں بولوں. مجھے میری بات سن لینا. جو بات میں کر رہا ہوں یہ میری باری ہے، آپ بات میں کر لیجیے گا. آپ اپنی بات یہ کہہ رہا ہوں نہیں، آپ مجھے میری بات کرنے دیں میرے پیارے بھائی، بات مزکی نہ کریں. میں یہ بولنے دیں.
आपकी बारी पर आप कौन सा जवाब दे दीजिएगा। अब मेरी पूरी डिस्कशन के दौरान मैंने कोई ऐसी बात नहीं की। वक्त थोड़ा रह गया, कंटिन्यू करें आप। हो सकता है, लेकिन मैंने ऐसी कोई बात नहीं की। आप कंटिन्यू करें, वक्त थोड़ा रह गया। पुरअमन एहतजाज हर जमहूरी फोर्स का, हर जमहूरी पार्टी का जो है वो राइट है, लेकिन पूरा मानो ये नहीं है कि आप जो है वो सरकारी और प्राइवेट अमला को नुकसान पहुंचाएं, आप गाड़ियां उड़ा दें, आप कहें जी खान साहब नहीं है तो पाकिस्तान नहीं है, आप ये कहें कि अगर हम हैं तो सब कुछ है, अगर हम नहीं है तो कुछ भी नहीं है। कल तक तो यही सारा कुछ कहते थे, आज ये फौज पे GHQ पे हमला कर रहे हैं, आज इनको सब कुछ बुरा लग रहा है। कल यही सी बाजवा को ये बाप कहते थे, इसी बाजवा को ये कहते थे कि यही इस जैसा जमहूरी आदमी दुनिया में कोई नहीं है, ये सबसे बड़ा आदमी है, और आज ये कहते हैं कि ये सबसे बुरा आदमी है। खान साहब कहते हैं कि 4 साल में जो है वो जो कुछ किया है वो बाजवा साहब ने किया है, और जब ये हुकूमत में थे तब कहते थे कि जी बाजवा साहब जैसा परहेजगार आदमी दुनिया में नहीं है। तो ये बात ऐसा नहीं है, ये नहीं चलेगी। जहां तक बात है कोर्ट की, मैं सिर्फ एक बात आखिरी कर रहा हूं, जहां तक बात है कोर्ट के सामने एहतजाज की, पुरअमन एहतजाज सबका राइट है, चाहे वो कहीं पर भी हो। अगर इसमें एक गमला भी टूटेगा, मैं आपसे इस प्रोग्राम में ऑन एयर ये बात कर रहा हूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वर्कर हो या किसी भी जमात का वर्कर हो, अगर वो किसी भी सरकारी अमला को नुकसान पहुंचाएगा या किसी की प्राइवेट अमला को नुकसान पहुंचाएगा तो खुल के उसकी मजम्मत करूंगा। ठीक है। सबसे पहले रूल ऑफ लॉ है। अगर कोई बंदा खुद को कहता है कि मैं एक जत्था लेके आ जाऊंगा और मुझे अदालतें और कानून नाफिज करने वाले इदारे नहीं पूछेंगे, तो ये उसकी सोच है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हजूम की सियासत नहीं करती, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी राइट की सियासत करती है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बुलेट पर नहीं बैलेट पर यकीन रखती है। ठीक है, आपका पॉइंट बहुत अच्छा आ गया। ठीक है, अच्छा सजाद साहब, प्रोग्राम का वक्त बिल्कुल आखिरी लम्हात में है, मैं मुख्तसर तौर पर आपसे जानूंगा जिस तरीके से सवाल सुन लें पहले। एक बात का जवाब देना चाहता हूँ। अच्छा चलिए आप करें। एक बात का जवाब देना चाहता हूँ। जी। जनाब ने कहा कि मुल्क बहरान से कैसे निकलेगा, मुल्क बहरान से कैसे निकलेगा, इसका वाहिद हल सिर्फ इलेक्शन है। ठीक है, ये इलेक्शन की तरफ क्यों नहीं आ रहे? देखे ना, अगर ये समझते हैं कि हम पॉपुलर हैं। सवाल तो सुन लें। सवाल मेरा आपसे यही है, जिस तरीके से अभी मलिक साहब ने भी कहा कि 14 तारीख को इलेक्शन के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया है, अगर 14 तारीख बरोज़ इतवार 2 दिन कल का दिन है, अगर नहीं होता तो 15 को सुप्रीम कोर्ट यकीनन एक्शन लेके फिर जो भी वो आला अदालत फैसला करेगी वो तो सबको काबिल कबूल होगा। सवाल ये है कि इलेक्शन ना होने पर अब आपका अमल क्या होगा? तहरीक इंसाफ कहाँ खड़ी है अगर इलेक्शन नहीं होते? हमने पहले भी कंटिन्यू करें। खौफ है। मैं तो कहता हूं कि अवाम में आए, जिसको अवाम चाहेगी, जिसको अवाम मैंडेट देगी वो अपनी हुकूमत बनाए। एक और दूसरी बात, ये जो मौलाना फजलुर रहमान और PDM जो पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के बाहर एहतजाज का ऐलान कर रखा है इन्होंने, ये किस लिए कर रखा है? मुझे ये कोई समझ नहीं आई। उधर ये कह रहे हैं कि आप अदलिया से भाग रहे हैं, आप इदारों को नहीं मानते, आप इदारों की इज्जत नहीं करते। ये किस लिए इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के बाहर एहतजाज का ऐलान किया है? ये किसको दिखाने के लिए या किसके लिए, किस पे प्रेशर डालने के लिए इन्होंने ये ऐलान किया है? चलें ठीक है बरियार साहब, आपका भी पॉइंट आ गया। प्रोग्राम का वक्त चूँकि बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं, आने वाले वक्तों में अब जाहिर सी बात है कि 1-2 दिन की बात रह गई है। 14 तारीख कल है, उसके बाद 15 को सुप्रीम कोर्ट की जानिब से अगर नोटिस दिया जाता है तो देखा जाएगा कि क्या इलेक्शन ना होने पर हुकूमत को नाअहल किया जाता है, इलेक्शन कमीशन के ऊपर मसला गिरता है, कैबिनेट या काबीना को गिराया जाता है। जो भी सूरत हाल निकलेगी आइंदा आने वाले 1-2 दिन के अंदर मंजर वाज़ेह हो जाएगा। उसके बाद इलेक्शन क्या अभी होंगे या सितंबर-अक्टूबर के बाद, जिस तरीके से PDM की ख्वाहिश है कि उस वक्त हों, वो 2 या 3 दिन की बात है। उसके बाद फिर दोबारा एक प्रोग्राम इसी पर रखेंगे और फिर इस पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे कि आखिर वो कौन सी वजूहात हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट कौम जो PDM है वो इलेक्शन से राह फरार इख्तियार करती हुई नज़र आती है बकौल तहरीक इंसाफ के। प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम पजीर हुआ। अपने मेज़बान सुभान कुरैशी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।